अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। पिछले एपिसोड में हमने यस्रिब की 6 सआदतमंद रूहों के बारे में जाना था। इस वीडियो और अपनी अगली आने वाली वीडियो में हम इसरा वल मेराज के वाक़ये को जानेंगे। ये सीरतुन नबी की पूरी सीरीज़ अर रहीकुल मख्तूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबवी का सबसे ऑथेंटिक सोर्स है। तो चलिए शुरू करते हैं अपने आज की वीडियो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत तबलीग अभी कामयाबी और जुल्म व सितम के दरमियानी मरहले से गुजर रही थी, और आसमान के दूर दराज किनारे पर उम्मीद के पहले सितारे चमकने लगे थे कि इसरा और मेराज का वाक़या पेश आया। ये मेराज कब वाक़या हुई, इस पर तारीख लिखने वालों के मुख्तलिफ अक़वाल है। पहला, जिस साल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत दी गई उसी साल मेराज भी वाक़ हुई। दूसरा, नबूवत के 5 साल बाद मेराज हुई। तीसरा, नबूवत के 10वें साल 27 रजब को मेराज हुई। चौथा, हिजरत से 16 महीने पहले यानी नबूवत के 12वें साल रमज़ान के महीने में हुई। पांचवा, हिजरत से 1 साल 2 महीने पहले यानी नबूवत के 13वें साल मुहर्रम में हुई। छठा, हिजरत से 1 साल पहले यानी नबूवत के 13वें साल रबीउल अव्वल के महीने में हुई। इनमें से पहले 3 अक़वाल इसलिए दुरुस्त नहीं माने जा सकते क्योंकि सब उलमा का इस पर इत्तिफाक है कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की वफ़ात नमाज पंजगाना फ़र्ज़ होने से पहले हुई थी, और ये भी सब मानते हैं कि नमाज की फ़र्जियत मेराज की रात हुई थी। इसका मतलब है कि हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु अन्हा की वफ़ात मेराज से पहले हुई, और ये भी मालूम है कि उनकी वफ़ात नबूवत के 10वें साल रमज़ान के महीने में हुई थी। इसलिए मेराज का वाक़या उसके बाद हुआ होगा, उससे पहले नहीं। बाकी जो आखिरी 3 अक़वाल है उनमें से किसी एक को दूसरे पर फजीलत देने की कोई पक्की दलील नहीं मिलती। हाँ, सूरह इसरा के सियाक से ये अंदाज़ा लगता है कि ये वाक़या मक्की ज़िंदगी के बिल्कुल आखिरी दौर का है। हदीस के इमामों ने इस वाक़ये की जो तफसीलात रिवायत की है उनका खुलासा कुछ यूँ है। इब्न क़य्यिम लिखते हैं कि सही कौल के मुताबिक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने जिस्म मुबारक के साथ बुराक पर सवार करके हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के साथ मस्जिद हरम से बैतुल मुक़द्दस तक ले जाया गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ नुज़ूल फरमाया। सब अंबिया कराम अलैहिस्सलाम की इमामत करते हुए नमाज अदा फरमाई। बुराक को मस्जिद के दरवाजे से बांध दिया गया था। फिर उसी रात आपको बैतुल मुक़द्दस से पहले आसमान तक ले जाया गया। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दरवाज़ा खुलवाया, आपके लिए दरवाज़ा खोला गया। आपने वहाँ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को देखा और उन्हें सलाम किया। उन्होंने जवाब में कहा मरहबा यानी खुश आमदीद। सलाम का जवाब दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इकरार किया। अल्लाह ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके दाएं तरफ सआदतमंद रूहें और बाएं तरफ बदबख्तों की रूहें दिखाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दूसरे आसमान पर ले जाया गया। वहाँ हज़रत यहया बिन ज़करिया अलैहिस्सलाम और हज़रत ईसा इब्न मरियम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। दोनों को सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया, मुबारकबाद दी और नबूवत का इकरार किया। फिर तीसरे आसमान पर ले जाया गया। वहाँ आपने हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को देखा, उन्हें सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया, मुबारकबाद दी और आपकी नबूवत तस्लीम की। फिर चौथे आसमान पर ले जाया गया। वहाँ आपने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को देखा, सलाम किया, उन्होंने जवाब में मरहबा कहा और आपकी नबूवत का इकरार किया। फिर 5वें आसमान पर ले जाया गया। वहाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत हारून बिन इमरान अलैहिस्सलाम को देखा, उन्हें सलाम किया, उन्होंने जवाब दिया, मुबारकबाद दी और इकरार नबूवत की। फिर आपको 6ठे आसमान पर ले जाया गया। वहाँ मुलाकात हज़रत मूसा बिन इमरान अलैहिस्सलाम से हुई, सलाम किया, उन्होंने मरहबा कहा और नबूवत का इकरार किया। मगर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम रोने लगे। उनसे पूछा गया, आप क्यों रो रहे हैं? उन्होंने जवाब दिया, मैं इसलिए रो रहा हूँ कि एक नौजवान जो मेरे बाद मबूस किया गया
اس کی امت کے لوگ میری امت کے لوگوں سے بہت زیادہ تعداد میں جنت کے اندر داخل ہوں گے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو 7ویں آسمان پر لے جایا گیا۔ وہاں ملاقات حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوئی۔ سلام کیا، انہوں نے جواب دیا، مبارکباد دی اور نبوت کا اقرار کیا۔ پھر آپ کو سدرۃ المنتہا تک لے جایا گیا۔ پھر آپ کے لیے بیت المعمور کو ظاہر کیا گیا۔ پھر خدائے جبار جل جلالہ کے دربار میں پہنچایا گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے اتنے قریب ہوئے کہ 2 کمانوں کے برابر یا اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے پر وحی فرمائی اور 50 وقت کی نمازیں فرض کی گئی۔ اس کے بعد آپ واپس ہوئے، یہاں تک کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرے۔ انہوں نے پوچھا، اللہ نے آپ کو کس چیز کا حکم دیا ہے؟ آپ نے فرمایا 50 نمازوں کا۔ انہوں نے کہا، آپ کی امت اس کی طاقت نہیں رکھتی، اپنے پروردگار کے پاس واپس جائیے اور اپنی امت کے لیے تخفیف کا سوال کیجیے۔ آپ نے حضرت جبریل علیہ السلام کی طرف دیکھا، گویا ان سے مشورہ لے رہے ہو۔ انہوں نے اشارہ کیا کہ ہاں، اگر آپ چاہیں تو جا سکتے ہیں۔ پھر حضرت جبریل علیہ السلام آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور لے گئے۔ انہوں نے 10 نمازیں کم کر دی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نیچے لایا گیا۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس سے گزرے تو انہیں بتایا۔ انہوں نے پھر کہا، آپ اپنے رب کے پاس واپس جائیے اور تخفیف کا سوال کیجیے۔ اس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام اور اللہ عز و جل کے درمیان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد و رفت بار بار جاری رہی، یہاں تک کہ اللہ عز و جل نے صرف 5 نمازیں باقی رکھی۔ اس کے بعد بھی موسیٰ علیہ السلام نے آپ کو پھر واپس جانے اور تخفیف کی درخواست کا مشورہ دیا، مگر آپ نے فرمایا، اب مجھے اپنے رب سے شرم محسوس ہو رہی ہے، میں اسی پر راضی ہوں اور سر تسلیم خم کرتا ہوں۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزید کچھ دور تشریف لے گئے تو آواز آئی کہ میں نے اپنا فریضہ نافذ کر دیا اور اپنے بندوں سے تخفیف کر دی۔ اس کے بعد ابن قیم نے اس بارے میں اختلاف ذکر کیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب تبارک و تعالیٰ کو دیکھا یا نہیں۔ پھر امام ابن تیمیہ کی ایک تحقیق کا ذکر کیا ہے، جس کا نتیجہ یہ ہے کہ آنکھ سے دیکھنے کی کوئی ثابت دلیل نہیں ملتی اور نہ ہی کسی صحابی نے اس کا دعویٰ کیا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ سے جو 2 روایتیں منقول ہے، ایک میں ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے رب کو دیکھا، دوسری میں ہے کہ دل سے دیکھا، تو دونوں ایک دوسرے سے خلاف نہیں۔ اس کے بعد امام ابن قیم لکھتے ہیں کہ سورہ نجم میں اللہ تعالیٰ کا جو یہ ارشاد ہے، پھر وہ نزدیک آیا اور قریب تر ہو گیا، تو یہ قربت اس قربت کے الگ ہے جو معراج کے واقعے میں ہوئی تھی، کیونکہ سورہ نجم میں جس قربت کا ذکر ہے اس سے مراد حضرت جبریل علیہ السلام کی قربت ہے، جیسا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور ابن مسعود رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہے۔ اس کے برعکس حدیث معراج میں جس قربت کا ذکر ہے اس میں صراحت ہے کہ یہ رب تبارک و تعالیٰ کی قربت تھی۔ سورہ نجم میں اس قربت کا ذکر ہی نہیں کیا گیا، بلکہ وہاں یہ کہا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں دوسری بار سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا، اور یہ حضرت جبریل علیہ السلام تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں ان کی اصل شکل میں 2 مرتبہ دیکھا، ایک مرتبہ زمین پر، دوسری مرتبہ سدرۃ المنتہا کے پاس۔ واللہ عالم۔ تو دوستو، یہ تھی کچھ تفصیل معراج کے واقعے کی۔ اپنی اگلی ویڈیو میں ہم معراج کے واقعے کو مکمل کریں گے، تو تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔